अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम मरीख पर इंसानी बका के मौजू पर बात करेंगे और आपके साथ बहुत सी अहम मालूमात शेयर करेंगे और आपको आगाह करेंगे कि मरीख पर इंसान का रहना कैसे मुमकिन है और ये काम अंजाम देने के लिए कौन कौन से चैलेंजेस का सामना है। मरीख सुर्ख सियारा सदियों से इंसानों के तखय्युल को मशहूर कर रहा है। जैसे कि हम खलाई तहकीक के इम्कानात को तलाश कर रहे हैं, मरीख ज़मीन से बाहर इंसानी इबादतकारी के लिए सबसे ज़्यादा मुमकिन सियारे के तौर पर उभरा है। लेकिन सवाल यहाँ ये है कि मरीख पर इंसान कैसे ज़िंदा रहेंगे। मस्क की कंपनी स्पेस एक्स स्टारशिप रॉकेट की तैयारी पर काम कर रही है, जिसे मुकम्मल तौर पर दोबारा काबिल इस्तेमाल बनाने के लिए डिज़ाइन किया गया है और इसने पहले ही नासा के कमर्शियल क्रू प्रोग्राम के हिस्से के तौर पर बैनुल अक़वामी खलाई स्टेशन के लिए कई कामयाब मिशन मुकम्मल किए हैं। नासा, रियासत-ए मुत्तहिदा की खलाई एजेंसी स्पेस एक्स और एलोन मस्क के साथ खलाई रिसर्च के मुख्तलिफ इक़दामात बशमूल आर्टेमिस प्रोग्राम पर ताउन कर रही है। इस प्रोग्राम का मकसद इंसानों को चाँद पर वापस भेजना और आखिरकार चाँद की सतह पर पायदार मौजूदगी कायम करना है। स्पेस एक्स अपना स्टारशिप खलाई जहाज़ भी तैयार कर रहा है, जो मुमकिन तौर पर मुस्तक़बिल में चाँद और मरीख पर अमले के मिशन के लिए इस्तेमाल हो सकता है। कंपनी का मरीख पर मुतअद्दिद स्टारशिप खलाई जहाज़ भेजने का मंसूबा है। हर एक कॉलोनी की मदद के लिए सामान लेकर जाता है। मस्क ने यह भी तजवीज़ किया है कि मरीख को टेराफॉर्म करना मुमकिन हो सकता है, जो इसे इंसानों के लिए ज़्यादा रिहाइश के काबिल बनाता है। ताहम चैलेंजेस बाकी हैं। मरीख एक साख्ता और मुख्तलिफ सियारा है, जिसमें इंतहाई दर्जा हरारत और तबाहकारी की नुमाइश होती है। मरीख पर इंसानी बका की मदद के लिए ज़रूरी टेक्नोलॉजी और निज़ाम तैयार करना एक अहम चैलेंज होगा। चैलेंजेस के बावजूद स्पेस एक्स और एलोन मस्क के दरमियान खलाई ताउन की तहकीक को आगे बढ़ाने और खला में इंसानी कामयाबियों की हदूद को आगे बढ़ाने में अहम किरदार अदा कर रहा है। जैसे कि हम मरीख पर इंसानी बका के इम्कानात को तलाश करते रहते हैं, हमें इसे हकीकत बनाने के लिए दरकार टेक्नोलॉजीज़ और सिस्टम्स तैयार करने के लिए मिलकर काम करना चाहिए। इसके बाद ही हम एक खलाई मखलूक के तौर पर सफ़र कर सकते हैं और अपने सफ़र में अगला कदम उठा सकते हैं। मरीख सदियों से साइंसदानों, माहिरीन फ़ल्कियात और यहाँ तक कि साइंस फ़िक्शन लिखने वालों के लिए भी दिलचस्पी का मौजू रहा है। हालिया बरसों में इंसानों के मरीख पर आबाद होने का ख्याल तेज़ी से मकबूल हुआ है, जिसमें खलाई एजेंसियाँ और निजी कंपनियाँ यकसा तौर पर सुर्ख सियारे पर मिशन की मनसूबाबंदी कर रही हैं। इस इल्ज़ाम की क़यादत करने वाली सबसे नुमायाँ शख्सियत एलोन मस्क हैं, जो स्पेस एक्स के बानी और CEO हैं। इस वीडियो में हम मरीख को नौआबादियाती बनाने के लिए मस्क के विज़न और उसके साथ आने वाले चैलेंजेस को आपके सामने रखेंगे। मरीख को कोलोनाइज करना मुमकिन है या नहीं? इंसान क्यों मरीख को नौआबादियात बनाना चाहेंगे? इसकी कई वजूहात हैं। सबसे पहले, मरीख हमारे निज़ाम शमसी का सबसे ज़्यादा ज़मीन जैसा सियारा है, जिसमें देर रात का चक्कर, एक पतला माहौल और पानी का सबूत है। यह इसे इंसानी रिहाइश के लिए एक मिसाली उम्मीदवार बनाता है। मज़ीद बरआं ज़मीन पर किसी आलमी तबाही की सूरत में मरीख को नौआबादियाती बनाना इंसानियत के लिए बैकअप प्लान के तौर पर काम कर सकता है। एलोन मस्क मरीख को नौआबादियात बनाने के सबसे ज़्यादा आवाज़ देने वालों में से एक रहा है। इसका विज़न इंसानियत को एक मल्टी प्लानेटरी स्पेसिस बनाना और सुर्ख सियारे पर एक खुद मुख्तार कॉलोनी कायम करना है। कुरे अर्ज़ एक मुखालिफ माहौल है, जिसमें इंतहाई दर्जा हरारत, सांस लेने के काबिल हवा नहीं और तबाहकारी की आला सतह है। मरीख पर कॉलोनी बनाने के लिए मुतअद्दिद तकनीकी और लॉजिस्टिक चैलेंजों पर काबू पाने की ज़रूरत होगी। सबसे बड़े चैलेंजेस में से एक चैलेंज ये है कि कुरे अर्ज़ पर खुराक और दीगर वसाइल कैसे पैदा किए जाएँ। मरीख की कोई ज़रख़ीज़ मिट्टी नहीं है और सख्त माहौल फसलों को उगाना मुश्किल बना देता है। इस मसले को हल करने के लिए मस्क के मंसूबे में हाइड्रोपोनिक्स और दीगर जदीद काश्तकारी की तकनीकों का इस्तेमाल शामिल है। एक और चैलेंज कॉलोनी के लिए तवानाई फराहम करना होगा। शमसी तवानाई एक ऑप्शन है, लेकिन मरीख पर पतली फ़ज़ा का मतलब यह है कि शमसी पैनल ज़मीन के मुकाबले में कम मुअस्सर होंगे। मस्क ने बिजली पैदा करने के लिए जोहरी रिएक्टर इस्तेमाल करने की तजवीज़ पेश की है। एलोन मस्क का मरीख पर इंसानी बका के लिए मंसूबा। मस्क के मंसूबे में एक कसीर मरहला अमल शामिल है। पहला कदम मरीख पर रोबोटिक मशीनों की एक सीरीज़ भेजना है, ताकि सियारों को इंसानी रिहाइश के लिए तैयार करना शुरू किया जा सके। इन मशीन में कुरे अर्ज़ पर ईंधन और दीगर वसाइल पैदा करने के लिए सामान भेजना शामिल होगा और साथ ही इंसानी ज़िंदगी को सहारा देने के लिए दरकार बुनियादी ढांचे की तमीर भी शामिल होगी। दूसरा मरहला मरीख पर अमले का मिशन भेजना होगा। मिशन पर तकरीबन 100 लोगों को भेजा जाएगा। तस्वर किया जाता है, जिसका मकसद कुरे अर्ज़ पर एक खुद मुख्तार कॉलोनी कायम करना है। इसमें इंसानी ज़िंदगी को सहारा देने के लिए रिहाइश गाहें, ग्रीन हाउसेस और दीगर सहूलियात की तमीर शामिल होगी।
آخر میں ماسک کو امید ہے کہ ایک ایسا ٹرانسپورٹیشن سسٹم بنائے گا جو زمین اور مریخ کے درمیان سفر کو زیادہ سستی اور قابل رسائی بنائے گا۔ اس کے منصوبے میں 2 سیاروں کے درمیان لوگوں کو اور سامان کی نقل و حمل کے لیے دوبارہ قابل استعمال خلائی جہاز جیسے اسٹار شپ کا استعمال شامل ہے۔ ایلون ماسک اور اسپیس ایکس مریخ پر انسانی بستی قائم کرنے کے منصوبے پر کام کر رہے ہیں اور اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ملٹی فیزا اپروچ کا خاکہ پیش کیا ہے۔ مریخ پر بقا کے لیے ایک تفصیلی منصوبہ ہم آپ سے شیئر کرنے والے ہیں، جس میں اس عمل میں AI روبوٹس یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال کیا جائے گا۔ پہلے مرحلے میں بغیر عملے کی مشینوں کا آغاز اور اس منصوبے کا پہلا مرحلہ مریخ پر عملے کے مشن شروع کرنا ہے تاکہ انسانی رہائش کی بنیاد رکھی جا سکے۔ ان مشینوں کی قیادت AI روبوٹس کریں گے جو بہت سے کام انجام دیں گے، بشمول بجلی کا منبع قائم کرنا، کالونی کے لیے بجلی پیدا کرنے کے لیے سولر پینلز اور یا جوہری ری ایکٹر استعمال کیے جائیں گے۔ AI روبوٹس پانی، برف اور معدنیات جیسے وسائل کی کان اور پروسیسنگ کریں گے جنہیں تعمیراتی مواد اور ایندھن کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ بنیادی ڈھانچے کی تعمیر: روبوٹ کالونی کے لیے بنیادی ڈھانچے تعمیر کریں گے، بشمول رہائش گاہیں، ذخیرہ کرنے کی سہولیات اور مستقبل کے عملے کی مشن کے لیے لینڈنگ پیڈ۔ سائنسی تحقیق: روبوٹ کرۂ ارض کی ارضیات، ماحول اور زراعت کے امکانات پر بھی سائنسی تحقیق کریں گے۔ یہ ابتدائی مشن تصور کے ثبوت کے طور پر کام کریں گے اور انسانوں کے پہنچنے سے پہلے ضروری انفراسٹرکچر قائم کرنے کی اجازت دیں گے۔ کریوڈ مشینز منصوبے کے دوسرے مرحلے میں مریخ پر عملے کے مشن بھیجنا شامل ہے۔ ابتدائی عملہ ممکنہ طور پر ماہرین کی ایک چھوٹی ٹیم پر مشتمل ہوگا جو کالونی کے قیام کے لیے AI یعنی آرٹیفیشل روبوٹس کے ساتھ مل کر کام کرے گی۔ AI روبوٹس کالونی کے لائف سپورٹ سسٹم کو برقرار رکھنے، فصلوں کا انتظام کرنے اور اگر ضرورت پڑنے پر طبی امداد فراہم کرنے جیسے کاموں کے لیے ذمہ دار ہوں گے۔ اضافی بنیادی ڈھانچے کی تعمیر: روبوٹ ضرورت کے مطابق کالونی کے لیے اضافی بنیادی ڈھانچے کی تعمیر جاری رکھیں گے، بشمول رہائش گاہ کی توسیع اور نئی تحقیقی سہولیات کا قیام۔ AI روبوٹ سائنسی تحقیق جاری رکھیں گے، ڈیٹا کا تجربہ کرنے اور دریافت کرنے کے لیے انسانی عملے کے ساتھ مل کر کام کرتے رہیں گے۔ عملہ سامان کی دیکھ بھال اور مرمت، تجربات کرنے اور سیارے کی تلاش جیسے کاموں کے لیے ذمہ دار ہوگا۔ عملے پر مشتمل مشنز مریخ پر مستقل موجودگی قائم کرنے کا موقع بھی فراہم کریں گے۔ اس سیارے پر طویل عرصے تک خلائی مسافر رہ رہے ہیں۔ تیسرے مرحلے میں توسیع اور پائیداری: منصوبے کے تیسرے مرحلے میں کالونی کی توسیع اور طویل مدتی پائیداری قائم کرنا شامل ہے۔ اس میں AI روبوٹس اور انسانی عملے کے درمیان ایک مسلسل شراکت داری شامل ہوگی جس میں روبوٹ کالونی کے انتظام میں تیزی سے بڑا کردار ادا کریں گے۔ AI روبوٹس کے کاموں میں شامل کچھ اہم کام: AI روبوٹس کا پہلا اہم کام زراعت کا قیام ہوگا۔ AI روبوٹس ایک ایسا زرعی نظام قائم کرنے اور اسے برقرار رکھنے کے ذمہ دار ہوں گے جو مریخ پر انسانی زندگی کو برقرار رکھ سکے۔ بنیادی ڈھانچے کی ترقی: روبوٹ بنیادی ڈھانچے کی ترقی جاری رکھیں گے، بشمول انسانوں اور مواد کے لیے نقل و حمل کا نظام قائم کرنا۔ روبوٹ جدید سائنسی تحقیق کی حمایت کریں گے، بشمول سیارے کو ٹیرا فارم کرنے اور اسے انسانوں کے لیے مزید قابل رہائش بنانے کی کوشش میں۔ اس مرحلے کے دوران کالونی اور زیادہ خود کفیل ہو جائے گی، جس کا حتمی مقصد مریخ پر مکمل طور پر پائیدار آبادکاری حاصل کرنا ہے۔ AI روبوٹس کا استعمال اس مقصد کو حاصل کرنے میں اہم کردار ادا کرے گا، جس سے انسانی عملے کے لیے کارکردگی، پیداواریت اور حفاظت میں اضافہ ہوگا۔ آخر میں ایلون ماسک اور اسپیس ایکس کی مریخ پر بقا کے منصوبے میں ایک ملٹی فیز اپروچ شامل ہے جو کرۂ ارض پر انسانی بستی قائم کرنے کے لیے AI روبوٹس کی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ AI روبوٹس کا استعمال کالونی کی بنیادی ڈالنے، انسانی زندگی کو سہارا دینے، انفراسٹرکچر کی تعمیر اور سائنسی تحقیق کرنے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ AI روبوٹس اور انسانی عملے کے درمیان مسلسل شراکت داری کے ذریعے مریخ پر مکمل طور پر پائیدار آبادکاری کے ہدف کو حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ایلون ماسک کا مریخ کو نوآبادیاتی بنانے کا وژن ایک محتواء نقشی ہے، لیکن یہ ایک متاثر کن بھی ہے۔ سرخ سیارے پر ایک خود مختار کالونی قائم کر کے ہم انسانی تاریخ کا ایک نیا باب کھول سکتے ہیں اور اپنی نسلوں کی بقا کو یقینی بنا سکتے ہیں۔ اگرچہ یقینی طور پر بہت سے چیلنجز پر قابو پانا ہے، ماسک اور ان جیسے دیگر لوگ اس خواب کو حقیقت بنانے کے لیے انتھک محنت کر رہے ہیں۔ ہم صرف انتظار کر سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں کہ مریخ کی نوآبادیات کا مستقبل کیا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے خیالات کا اظہار
کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔